बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। हमारे सामने खबर आई है, हुकूमत ने हिदायत दी हैं और यूट्यूबर्स जिनके चैनल्स पाकिस्तान में बंद किए जा रहे हैं, उनके नाम सामने आए हैं। इनमें सबसे पहले नाम है इमरान रियाज खान साहब का। इमरान रियाज खान साहब का चैनल ये हुकूमत बंद करवा रही है। साबिर शाकिर साहब का चैनल बंद करवाया जा रहा है, यूट्यूब चैनल। पीटीए ने यह कहा है कि हुकूमत की हिदायत पर अमल करते हुए पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के तर्जुमान का कहना है कि ये चैनल्स बंद किए जाएंगे। साबिर शाकिर साहब का चैनल बंद किया जा रहा है। इसके अलावा डॉक्टर शहबाज गिल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, उनका चैनल बंद किया जा रहा है। वकार मलिक साहब बैरून मुल्क होते हैं। वकार मलिक साहब यूट्यूब पर तज्जिया करते हैं, बहुत देखे जाते हैं, सुने जाते हैं। वकार मलिक साहब का यूट्यूब चैनल बंद किया जा रहा है। मारूफ सहाफ़ी अहमद नूरानी साहब अमेरिका में होते हैं, इनका यूट्यूब चैनल बंद किया जा रहा है। ये जो इब्तिदाई मालूमात आई हैं, मुमकिन है अभी मज़ीद चैनल्स बंद हों और ये हुकूमत बंद करवाए लोगों के चैनल्स, लेकिन ये जो इब्तिदाई मालूमात आई हैं, इनके मुताबिक ये 6 सहाफ़ी हैं। इनमें से एक सिद्दीक जान साहब जो हैं वो पाकिस्तान में हैं, बाकी 5 नाम पाकिस्तान से बाहर हैं। जो 5 नाम पाकिस्तान से बाहर हैं, उनमें से 4 इस वक्त मजबूरन पाकिस्तान से बाहर हैं। ये पाकिस्तान में होना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान में इनको ये लगता है कि इनको बिला वजह गिरफ्तार किया जाएगा, इनको पाबंद सलासिल किया जाएगा, इन पे तशद्दुद किया जाएगा, इनको अपनी जान का खतरा है, इसलिए ये 5 पाकिस्तान से बाहर हैं। वकार मलिक साहब तो खैर मैं ये इस लिस्ट में शामिल नहीं करूंगा कि अपनी जान के खतरे के तहत पाकिस्तान से बाहर हैं, लेकिन वकार मलिक साहब तो मैं शुरू से देख रहा था पाकिस्तान से बाहर थे। इसके अलावा इमरान रियाज खान साहब पाकिस्तान से बाहर निकले, जिस तरह से निकले, जो उन्होंने हिजरत की कहानी बताई हमारे सामने है। साबिर शाकिर साहब पाकिस्तान से बाहर थे, पाकिस्तान वापस नहीं आ सके क्योंकि हालात के हाथों वो मजबूर हैं। डॉक्टर शहबाज गिल साहब पाकिस्तान में थे, पाकिस्तान से निकले, बड़ी मुसीबत के बाद निकले, और अहमद नूरानी साहब पाकिस्तान से निकले। अब इन सब के साथ क्या हुआ है, अगर आप इसको देखें और इनके यूट्यूब चैनल्स को देखें, तो मैं आपके सामने रख देता हूं। इमरान रियाज खान साहब की कहानी, ये गायब रहे कमोबेश 5 महीने पाकिस्तान में। हम सबके सामने है कि जिन हालात से पाकिस्तान में गुजरे, यकीनन यहां किसी ना किसी इदारे के पास मौजूद थे। तशद्दुद का निशाना भी बनाए गए, उम्रे पर भी नहीं जाने दिया गया, फिर हज पर नहीं जाने दिया गया, और हज के सफर के मामले में तो हमने देखा जो इनके साथ हुआ एक अजीब तमाशा सा बना हुआ था। फिर उसके बाद बार बार इनको तंग करने का सिलसिला था और इमरान रियाज खान पाकिस्तान छोड़ने पर मजबूर हुए। ये पाकिस्तान से बमुश्किल तमाम निकले। साबिर शाकिर साहब पाकिस्तान से बाहर थे, मैंने आपको बताया। डॉक्टर शहबाज गिल पाकिस्तान में थे, गिरफ्तार हुए, तशद्दुद हुआ। डॉक्टर शहबाज गिल ने खुद ऑन रिकॉर्ड अपने मुंह से कहा कि इनके निजी हिस्सों पर, जिस्म के निजी हिस्सों पर, प्राइवेट पार्ट्स पर करंट लगाकर टॉर्चर किया गया इनको। अहमद नूरानी साहब, इन्होंने स्टोरी की थी, स्टोरी के हवाले से जाहिर है कि इनको बताया जा सकता था कि आपकी स्टोरी में गलती है, उसको सामने लाया जा सकता था कि गलती क्या है, और अहमद नूरानी साहब की इस स्टोरी पर इनके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जा सकता था। लेकिन उसके बजाय हुआ ये कि अहमद नूरानी साहब के भाई गायब हो गए। इनकी वालदा अदालतों के चक्कर लगाती रहीं, धक्के खाती रहीं, दरबदर होती रहीं। उसके बाद बड़ी मुश्किलों के बाद इनके भाई बाजियाब हुए और पता ये चला कि कच्चे के डाकू इनके भाइयों को ले गए थे। अहमद नूरानी साहब फिर बाजियाब हुए। वकार मलिक साहब हुकूमत पे तनकीद करते हैं, पाकिस्तान से बाहर हैं। पाकिस्तान में कुछ लोगों को प्रॉब्लम होगी, अंडरस्टैंडेबल है कि वकार मलिक साहब। सिद्दीक जान साहब के मामले में मैं हैरान हूं। सिद्दीक जान साहब अपना यूट्यूब चैनल चलाते हैं, ट्विटर पे आवाज़ उठाते हैं। इसके अलावा बैरिस्टर साद रसूल साहब के साथ हमें नज़र आते हैं, ये बात करते हैं, और सिद्दीक जान साहब तनकीद करते हैं, इस हुकूमत पे तनकीद करते हैं, पाकिस्तान में जो सूरत हाल है उस पर तनकीद करते हैं। सिद्दीक जान साहब अपना एक मौक़िफ़ पेश करते हैं। तो क्या मौक़िफ़ पेश करने पर, आवाज़ उठाने पर, तनकीद करने पर लोगों के यूट्यूब चैनल बंद किए गए हैं, इनको रोका गया है, इनकी आवाज़ को दबाया गया है, और ये अदालत जाएंगे तो क्या होगा? जाहिर है कि चूंकि ये इजहार राय की आज़ादी का मामला है, इजहार राय की आज़ादी हमें मिलती है आईने पाकिस्तान के तहत, तो ये मामला मुझे नज़र ये आ रहा है कि ये आईनी बेंच में जाएगा। जब ये अदालत में जाएगा तो आईनी बेंच में जाने के बाद इनके साथ क्या होगा देखना पड़ेगा। लेकिन इब्तिदा होगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, वहाँ आईनी बेंचेस अभी नहीं बने हैं, मगर वहाँ हमने देखा है कि जिस तरह से बेंचेस बन रहे हैं उसमें आईनी बेंच का बनना ना बनना कोई माने नहीं रखता। तो इनके चैनल बंद हुए,
اس کے علاوہ مزید لوگوں کے چینل بند ہو سکتے ہیں، سمینہ پاشا صاحبہ کا چینل بند ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ ظاہر ہے کہ اس خاکسار کا چینل بند ہو سکتا ہے، مختلف لوگوں کے چینل بند ہو سکتے ہیں۔ یہاں ایک اور یاد رکھنے کی چیز ہے کہ اس حکومت نے ان لوگوں کے بینک اکاؤنٹس بھی بند کیے ہیں، ان لوگوں کے بینک اکاؤنٹس بند کیے، ان کے قریبی عزیزوں کے بینک اکاؤنٹس بند کیے، اور ان کے لیے جینا مشکل کر دینے والا کام پہلے ہی کر رکھا ہے۔ اس کے بعد ریمیڈی کیا ہے؟ لیگل بیٹل ہے، لیکن لیگل بیٹل میں ہمارے ہاں فیصلے ہی نہیں ہو رہے، چیزیں لٹکائی جا رہی ہیں اور چلے جا رہی ہیں، اور ہمارے ہاں عدالت نے حکم دے دیا تھا، سندھ ہائی کورٹ نے بھی، اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی، کہ ایکس کھول دیا جائے۔ ایکس نہیں کھولا گیا تھا، ایکس کھولا گیا جب بھارت سے جنگ تھی، اور اس جنگ کے موقع پر جب ایکس کھولا گیا تو صاف طور پر نمبرز تھے کہ وہ لوگ جنہیں ریاست مخالف بیانیہ اپنانے والا قرار دیا جاتا ہے، وہ لوگ ان لوگوں کے مقابلے میں کہ جو ریاست کے بیانیے کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں زیادہ ایکٹیو تھے، وہ ریاست کا مقدمہ لڑ رہے تھے، پاکستان کا مقدمہ لڑ رہے تھے دشمن کے بیانیے کے خلاف، وہ لوگ زیادہ مؤثر آواز کے طور پر ہمارے سامنے تھے۔ یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے۔ تو اب حکومت صحافیوں کو جن کو نوکریوں سے نکلوایا گیا، ان کو اب اس طرح سے مجبور کرے گی کہ وہ اپنی آواز دبا لیں۔ ایسے بہت سے صحافیوں سے میری بات ہوئی جن سے رابطے بھی ہوئے، اور ان سے کہا گیا کہ اس طرف سے اس طرف آ جائیے۔ تو یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے ہو چکی ہیں۔ اب حکومت کیا ایسے کرے گی؟ ظاہر ہے کہ لوگ ایک کام کر سکتے ہیں، ان تمام لوگوں کو سننے کے لیے وی پی این کا استعمال کر سکتے ہیں، اور پاکستان میں ویسے بھی لوگ وی پی این استعمال کر رہے ہیں۔ لوگوں نے پچھلے دنوں میں یہ خبر آئی تھی کہ دھڑا دھڑ وی پی این جو اپنے موبائل فونز میں انسٹال کیے ہوئے تھے وہ ان انسٹال کیے ہیں۔ اس سے حکومت کر کیا رہی ہے؟ یعنی ہم پی ایم ایل این کے اکاؤنٹ سے یا حکومتی لوگوں کی جانب سے یہ سنتے ہیں، ڈی جی ایس پی آر صاحب نے بھی کہا کہ بھارت میں لوگوں کی آوازیں بند کی گئیں، ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ بند کیے گئے، ان کے یوٹیوب چینل بند کیے گئے، اور انہیں یہ بتایا گیا کہ یہ بھارت کے خلاف، بھارت کے موقف کے خلاف بات کر رہے ہیں، اور یہ بڑی زیادتی ہے ہمارے ہاں۔ ہم نے یہ سنا اپنے حکام کے منہ سے۔ اب ہمارے ہاں ان لوگوں کو اس وقت یوٹیوب پر بند کیا جا رہا ہے جنہوں نے ریاست کا مقدمہ لڑا ہے، بہت بھرپور انداز میں لڑا ہے، اور جن لوگوں کو ریاست کا مقدمہ لڑنے کے شاید سرکاری ٹی وی کی نوکری کی شکل میں یا دیگر شکلوں میں پیسے شاید ملتے ہیں، ان سے زیادہ بہتر انداز میں ان لوگوں نے ریاست کا مقدمہ لڑا، ابھی پاک بھارت جنگ کے موقع پر بھی، اور دشمن کے ساتھ جو کشیدہ حالات تھے ان حالات میں بھی، مگر ان کے یوٹیوب چینل بند کیے گئے ہیں۔ کیا حکومت ایسے اس صورتحال کو چلا پائے گی؟ تو ظاہر ہے کہ یہ بہت زیادہ عرصہ چلایا نہیں جا سکتا۔ یہ وہ بندوبست ہے کہ جو درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے، اور یہ آپ مزید کر سکتے ہیں، لیکن جبر بالآخر مٹ کر رہتا ہے تو یہ مٹے گا۔ کب؟ تھوڑا سا صبر کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن یہ مٹ کر رہے گا انشاءاللہ۔ اب پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ یہ جو حکومت ہے اس نے گزشتہ کچھ عرصے میں بڑی آوازیں اٹھائیں کہ عمران خان کے دنوں میں اسد طور پہ حملہ بھی ہوا، جو ظاہر ہے کہ خفیہ ایجنسی کے لوگوں نے کیا تھا، اسد طور نے خود بتایا، اور اسد طور جو ہیں وہ گرفتار بھی ہوئے تھے، لیکن وہ عمران خان کی حکومت کے بعد گرفتار ہوتے، وہ قاضی فائزہ کا شکریہ ادا کرتے تھے۔ متی اللہ جان صاحب اٹھائے گئے تھے، چند گھنٹوں میں واپس آ گئے تھے۔ رضی دادا کو اٹھایا گیا تھا، وہ انہوں نے مراد سعید اور عمران خان کے بارے میں کچھ نازیبہ باتیں کی تھیں۔ اسی طرح سے کچھ لوگ اور اٹھائے گئے تھے، گرفتار ہوئے تھے۔ مگر یہاں ہم اس حکومت کو دیکھیں تو یہ وہ لوگ ہیں جو اسد طور کے گھر جاتے تھے، رضی دادا سے اظہار ہمدردی کرتے تھے، اور کہتے تھے کہ یہ حکومت آواز دبا رہی ہے، یہ حکومت اظہار رائے کی آزادی پر ڈاکہ ڈال رہی ہے، یہ غیر جمہوری رویوں والی حکومت ہے۔ یہ ہم نے اس حکومت کو باتیں کرتے ہوئے دیکھا تھا عمران خان کی حکومت کے دنوں میں، مگر اب یہ تمام لوگ اس سے 4 قدم آگے، 4 ہاتھ آگے جا چکے ہیں، اور یہ اسی طرح سے اظہار رائے کی آزادی پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں، یہ لوگوں کی آواز دبا رہے ہیں، کیونکہ ان کو پرابلم یہ ہے کہ اب بھی لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں، پاکستان کے عوام ان کے ساتھ نہیں ہیں۔ یہ پاکستان کے عوام کی آواز کو دبانے کی کوشش ہے۔ کیا عوام کی آواز کو دبایا جا سکتا ہے؟ تو نہیں دبایا جا سکتا۔ کچھ عرصہ ایسا انتظام چلایا جا سکتا ہے، لیکن ایسے انتظام کو دوام نہیں مل سکتا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔